नाज़रीन, प्रोग्राम तालीम और दुनिया में मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम खान। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम में बात करने वाले हैं कि बहुत सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अपनी आला तालीम के हुसूल के लिए बाहर जाते हैं मगरबी ममालिक में, वहाँ जाकर अपनी एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं और कोई BS करना चाहता है, कोई MS करना चाहता है, कोई PhD करना चाहता है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो स्कॉलरशिप पर भी जाना चाहते हैं, लेकिन कुछ हैं जो प्राइवेटली जो है वो अपना अफोर्ड भी कर लेते हैं और वो जाना चाहते हैं। इसमें जो SIUK है वो भी एक इदारा है, उसके बारे में भी आज हम बात करेंगे कि वो किस तरह से स्टूडेंट्स को सेटिस्फाई करता है और बाहर जाने में मदद करता है। बहुत सारे सवालात हैं हमारे जो जितने भी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं जो जाना चाहते हैं, ख्वाहिशमंद हैं, उन क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे और बात करेंगे और उनको जो उनके जवाबात हैं उन तक पहुंचने में उनकी मदद करेंगे। इसी वजह से आज नाज़रीन प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है जवेरिया तारिक हैं जो कि मार्केटिंग हेड है। उनके साथ साथ हमारे यहाँ पैनल पर मौजूद हैं आशिर सईद जो कि एडमिशन मैनेजर हैं SIUK के। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जवेरिया, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, एजुकेशन कंसल्टेंसी भी आपके पास है, तो ये जो स्टूडेंट्स का रुझान है बाहर जाकर एजुकेशन हासिल करने का, ये बढ़ता क्यों चला जा रहा है? जो बेसिक रीज़न है स्टडी का एब्रॉड का, क्योंकि जहाँ तक हमने देखा है कि पाकिस्तान में एजुकेशन का वो मयार नहीं है, या आपने देखा होगा कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं जो कि आप इंटरनेशनल लेवल की डिग्री लेके एनीवेयर इन दी वर्ल्ड अप्लाई कर सकते हो। ठीक है। सेकेंडली, आपको पाकिस्तान में जो अपॉर्चुनिटीज़, हमारी एक सिस्टम है जिसमें आप सिर्फ थ्योरिकल पढ़ते हो, लेकिन UK जाके जो आप पढ़ते हो उसमें आपको मौका मिलता है कि आप वर्क वाइल स्टडी कर सकते हो, जिसमें आपको 20 आवर्स पर वीक अलाउ होता है, जो कि आपके CV में एक प्लस पॉइंट ऐड हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चा जो कहता है कि मैं अगर वहाँ जाके करूँगा तो मुझे एक एडवांस डेवलप कंट्री के नॉलेज मिल जाएगी और एक वर्क एक्सपीरियंस इंटरनेशनल लेवल का ऐड हो जाए। ठीक, बिल्कुल। अच्छा आशिर, आप बताइएगा कि कितनी यूनिवर्सिटीज़ को डील कर रही है SIUK की फर्म जो है, और किन किन जो प्रोग्राम्स को इसको प्रेफरेंस मिलती है और स्टूडेंट्स को किस तरह से डील किया जाता है? जी, बेसिकली SIUK जो है वो बेसिकली एक ग्लोबल फर्म है। जो ज़्यादातर हम लोग डील कर रहे हैं वो हर किस्म की फील्ड को डील कर रहे हैं, यू नेम इट, हेल्थ साइंसेज, बिजनेस मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग, उसके अलावा जो लाइफ साइंसेज या सोशल साइंसेज के कोर्सेज हैं उनको। हाँ, बट जहाँ तक ये बात है कि ज़्यादा नंबर ऑफ एप्लीकेशंस या हमें प्रोफाइल्स जो रिसीव होती हैं वो हमें होती है बिजनेस एंड मैनेजमेंट की, ड्यू टू द फैक्ट कि ज़्यादातर जो आजकल के बच्चे हैं, जो यूथ है, उनकी नॉर्मली यही है, बिजनेस माइंडेड पीपल हैं, और यही उनकी ख्वाहिश होती है कि डिग्री कंप्लीट करने के बाद वापस पाकिस्तान में आके अपनी होम कंट्रीज़ में आके वो अपने वेंचर्स को स्टार्ट करें। तो ये एक चीज़ होती है। अच्छा जवेरिया, आप बताएं कि वैसे तो पाकिस्तान में बहुत सारे जो हैं इदारे हैं कंसल्टेंसी को लेके जो ऑपरेट कर रहे हैं, फंक्शनल हैं, लेकिन SIUK एक ऐसा इदारा है जिसके ऑफिस कई ज़्यादा हैं, कई शहरों में हैं और बाहर भी जो है इसका ऑफिस है। तो क्या वजह है कि ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं इसी इदारे को इंपॉर्टेंस देते हैं और यहीं से डीलिंग ज़्यादा होती है? हमारा बेसिकली वी आर नॉट द कंसल्टेंट्स, वी आर द ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव्स। व्हेन द एप्लीकेंट अप्लाई, बच्चा डायरेक्ट अप्लाई करता है तो यूनिवर्सिटी कई दफ़ा आपको कह देती है कि हमारे ऑफिशियल SIUK को आप अप्रोच करो, दे विल गाइड यू टू प्रोसेस द एप्लीकेशन। तो हमारा बेसिकली यूनिवर्सिटीज़ के साथ डायरेक्ट लिंक होता है। हमारे एक्सपोज वगैरह भी जो होते हैं उसमें ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव विजिट करते हैं, हमारे ऑफिसेस को विजिट करते हैं, और कई दफ़ा होता है कि बच्चे की जो क्यूरीज होती हैं, एक इंटरेस्ट या ट्रस्ट होता है जो कि एक यूनिवर्सिटी के बंदे से ही इंटरनल आप मिलके हो जाता है कि डाउट क्लियर, जो नॉर्मल कंसल्टेंट्स आपको नहीं प्रोवाइड कर सकते। बिल्कुल, फैमिली की तरह फैमिली की तरह और आसान हो जाता है। फ्रॉम एप्लीकेशन टू प्री डिपार्चर हमारी टीम आपको पूरा सपोर्ट करती है। बिल्कुल ठीक। अच्छा आशिर, आप बताइएगा कि अब कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बगैर IELTS के भी स्टूडेंट्स को ले रही हैं, ये अप्रोच भी अब अपनाई जा रही है, क्योंकि स्टूडेंट्स में बड़ा खौफ होता है कि अब ये करना पड़ेगा, फिर पता नहीं इतने बैंड्स आएंगे नहीं आएंगे। तो आप जो ये जो SIUK की जो फर्म है, ये इदारा है, ये क्या किस चीज़ को फोकस देता है ज़्यादा? देखिए, नॉर्मली बिल्कुल आपने सही कहा कि अब यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी हैं UK की जो कहती हैं कि इंस्टेड ऑफ IELTS आप हमारा इंटरनल टेस्ट दे के भी आ सकते हैं, या कोई अल्टरनेटिव क्वालिफिकेशंस है सच एज लैंग्वेज सर, डुओलिंगो, ऑक्सफोर्ड इंटरनेशनल टेस्ट। तो दीज आर काइंड ऑफ द टेस्ट के प्रोसेस को ज़्यादा इजी करने के लिए वो कहते हैं कि अगर आप IELTS नहीं देते एंड यू हैव गॉट इंग्लिश प्रोफिशिएंसी बेस्ड ऑन योर दीज काइंड ऑफ टेस्ट सच एज लैंग्वेज सर, या फिर आपके OA लेवल्स के अंदर अगर इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट में आपकी B या A ग्रेड है, या इवन के C भी ग्रेड है, कि आपकी इंग्लिश लैंग्वेज कंडीशन वो लोग एग्जेम्प्ट करके आपकी जो है वो आपको अनकंडीशनल ऑफर लेटर इशू कर देती है यूनिवर्सिटीज़। तो वो बिल्कुल चीज़ सही। ठीक। अच्छा जवेरिया, आप बताएं कि आपके ये जो SIUK का जो इदारा है, इनकी कंसल्टेंसी का जो मयार है वो बाकी इदारों से किस तरह बेहतर है? इससे बेहतर यह है कि हम अब बच्चे को पूरी असेसमेंट के साथ ऑप्शंस में गाइड करते हैं, इंटरव्यूज़ की तैयारी करवाते हैं, उनको
A to Z جو پروسیسنگ ہے, جہاں پہ اس کو نالج نہیں ہوتی, جو نارملی آپ کو یا تو ایمبیسی کے انٹرویوز ہو گئے یا انٹرنل ٹیسٹ کے فارمیٹس ہو گئے, یا یونیورسٹیز کس طرح سلیکٹ کرنی ہے, اسٹیٹمنٹ آف پرپز لکھنے میں ہم بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں. یعنی کہ بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب میں یہ کورس UK پڑھنے جا رہا ہوں تو میں یونیورسٹی کو کیسے جسٹیفائی کروں گا کہ آئی ایم دی جینوئن اسٹوڈنٹ. جب بچے کا فیوچر کیریئر اسپیکٹ ہی کلیئر ہوگا, ہم جو اس کو گائیڈ کرتے ہیں اس کے بیسس پہ اس کے سکسیس ریٹ زیادہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اچھا عاشر, آپ بتائیے گا کہ باہر کے ممالک میں دیکھا جاتا ہے پاکستانی اسٹوڈنٹس کو اتنا زیادہ سمجھا نہیں جاتا کہ وہ ایجوکیشن میں بھی اتنا زیادہ آگے جا سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو ادارہ ہے وہ اتنا ریپرزینٹیو ہے کہ جب اسٹوڈنٹس یہاں پہ آتے ہیں ان کو ایزیلی جو ہے وہاں پہ ایڈمیشن مل جاتا ہے اور بڑا آسان طریقہ کار جو اپنایا جاتا ہے؟ دیکھیں, ہم لوگوں نے اس طریقے کا اپنا انٹرنل سسٹم بنایا ہوا ہے کسی بھی ایک اسٹوڈنٹ کے لیے. فار ایگزامپل کوئی بھی اسٹوڈنٹ اگر ہمارے پاس آتا ہے, فار ایگزامپل مسٹر ABC, اور وہ ایڈمیشن لینا چاہتا ہے یونیورسٹی میں, کسی بھی UK کی یونیورسٹی میں, تو پہلے ہم لوگ اس کی پروفائل اسیس کر کے پھر اس کو اکارڈنگلی اس کے پروفائل کے اگینسٹ آپشنس دیتے ہیں. اور ہمارا انٹرنل جو سسٹم ہے وہ اس طریقے کا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو ہم اس لیول تک لے کے آتے ہیں کہ وہ آگے جا کے UK میں یونیورسٹیز میں اپنی اسٹڈیز کو ایزیلی پڑھ سکے. جسٹ لائک جویری ہیو سیڈ ارلیئر کہ ہم لوگ اکیڈیمک اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو, لینگویج اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں ان ٹرمز آف انگلش لینگویج کوچنگ, اور اس کو اس طریقے سے آگے جا کے میک شور کیا جاتا ہے ہمارے کمپلائنس ڈپارٹمنٹ کے تھرو کہ اسٹوڈنٹ جو ہے اس کی اپروچ جینون ہو, وہ اس کی اسٹڈیز کی جو انٹینشنز ہے وہ کلیئر ہوں, اور میک شور کرے کہ وہ اپنی اسٹڈیز کے بعد واپس آتا ہے یا جو بھی اس کے فیوچر پلانز ہیں وہ اس کو سکسیزفلی پروسیڈ کرے. بالکل ٹھیک. اچھا جویری, یہ دیکھا ہی جاتا ہے کہ جب ایک بندہ جو ہے پاکستان سے باہر جاتا ہے تو کلچر کا اور لینگویج کا ایک بہت بڑا بیریئر ہوتا ہے جس کو فیس کرنا پڑتا ہے. اسٹوڈنٹس لائک ہوتے ہیں لیکن پاکستان میں کیونکہ جو ہماری جو مادری زبان ہے, مدر ٹنگ جو ہے وہ اردو کہہ لیں جو پریزنٹ کی جاتی ہے زیادہ, لیکن انگلش میں بہت زیادہ لوگ اچھے بھی نہیں ہوتے ہیں. لیکن پھر ان کا یہ جو بیریئر ہے اس کو کس طرح سے ایسے UK جو ہے اس کو کور کرتا ہے اور کو تاکہ وہ آگے جا کے آرام سے ایڈمیشن لے سکے اور کا لینگویج کا اور کلچر کا جو بیریئر ہے یہ اتنا زیادہ فیس نہ کرنا پڑے, اس میں کیسے ہیلپ فل ہے؟ اس طرح لائک موسٹلی میں اسٹوڈنٹس کو کہتی ہوں کہ یو کین اسٹارٹ ٹاکنگ. آپ نارملی گھر میں ایک یا شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے آپ انگلش میں بات کرو, انگلش موویز دیکھو, نیوز پیپر ریڈنگ کرو, کیونکہ آپ کی ٹوٹلی کمیونیکیشن آگے انگلش میں ہے. جی, تھوڑا سا ہچکچاہٹ ہوتی ہے, ظاہر سی بات ہے, ایک آپ فارن کنٹری میں انگلش اسپیکنگ میں جاتے ہو, لیکن یہ ہے کہ آپ ٹوٹلی یہ جب ہم انٹرویو کی تیاریاں اور اس چیز میں جب بچہ پریکٹس میں آتا ہے تو دے گیٹ دی کانفیڈنٹ لیول, ٹھیک, ایک چیز آ جاتی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا عاشر, آپ یہ بتائے گا کہ اگلے مہینے جو ہے وہ ایسے UK کے روڈ شو کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے, اس میں کنسلٹنٹس جو ہیں وہ بلائے جاتے ہیں, ان سے جو براہ راست گفتگو ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی, اس کا کیا کیا فائدہ ہوتا ہے ہمارے ناظرین کو پلیز بتائیں. دیکھیں, اس کا سب سے بڑا جو فائدہ ہوتا ہے نا, SAUK صرف اور صرف اپنا روڈ شو جو کرتا ہے وہ اس وجہ سے کرتا ہے کہ انڈر دی ون روف مور دین 30-40 یونیورسٹیز وہ ایک روف کے نیچے لے کے آتا ہے. یونیورسٹیز بائی یونیورسٹیز آئی مین کہ ان کے اپرووڈ اسٹاف ممبرز ہیں جو ریکروٹمنٹ مینیجرز ہیں, وہ ہمارے ایکسپو کے اندر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اسٹوڈنٹ اپنی کنسلٹیشن ڈائریکٹلی فرام دی یونیورسٹی ریپرزینٹیٹیو لے سکتے ہیں, اس میں ان کو ڈاکیومنٹس اسسٹنٹس کو آپشنس اسٹڈی کے ریلیٹڈ پرووائڈ کیے جاتے ہیں, اور یہ فری انٹری اس میں ہوتی ہے. یہ صرف اور صرف ان پراسپیکٹیو پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے ایکسپو ہوتا ہے جو کہ UK میں اپنی اسٹڈیز کے لیے آگے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں کہ ہم نے وہاں سے اسٹڈیز کرنی ہے. تو اس وجہ سے ایکسپو کا یہ مین مقصد ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو بھی ہمارے ایکسپو میں پارٹیسپیٹ کرتا ہے اس کو ہم ڈفرینٹ کائنڈز آف واؤچرز, ڈسکاؤنٹس ہم لوگ آفر کر رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا جویری, میں آپ سے جاننا چاہ رہی تھی کنسلٹنسی کے حوالے سے کہ بچے جو ہیں وہ اتنا زیادہ سیٹسفائی کس طرح سے, کیا ان کی کوئی جب وہ اپلائی کرتے ہیں ان کو کس طرح سے اویئر رکھا جاتا ہے, کیا ان کا اکاؤنٹ کریٹ کیا جاتا ہے جب ایڈمیشن ہو جاتا ہے, اور یہ سارا پروسیس ہوتا ہے ان کو کس طرح سے یقین دلایا جاتا ہے, کیونکہ جب دیکھا ہی جاتا ہے کہ بہت زیادہ لوگ فراڈ بھی کرتے ہیں لیکن ایسے UK ایسے ادارہ ہے جس میں فراڈ نہیں ہے, تو اسٹوڈنٹس کو کس طرح سے مطمئن رکھا جاتا ہے, کیا یونیورسٹی کی سائڈ سے کوئی اکاؤنٹ بنایا جاتا ہے یا آپ کریٹ کر کے دیتے ہیں, سارا پروسیجر ہے اس کو تھوڑا سا بتائیے. ہمارا سسٹم یہ ہوتا ہے کہ ہم بچے کا آفیشیل ای میل جو ہمیں CV پہ یا ڈاکیومنٹس کے تھرو پرووائڈ کیا جاتا ہے وہی یوز کیا جاتا ہے, اور ڈیلی فالو اپس کہ اف یو آر ریسیونگ اینی ای میل یو ہیو ٹو فارورڈ اس, ہم ہی اس کے تھرو
یونیورسٹی سے کرسپونڈنس کرتے ہیں اور بچے کو اپ ٹو ڈیٹ رکھتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا آشیش صاحب یہ بتائیے گا کہ جب اپلائی کر دیا ہے, ای میل جنریٹ کر دی ہے, تو کیا اپلائی صرف ایک یونیورسٹی میں کیا جاتا ہے؟ کیونکہ گڈ لک تو سب کی نہیں ہو سکتی ہے کہ آپ نے ایک کنسرن یونیورسٹی میں اپلائی کیا ہے تو وہیں سے رسپانس آئے گا, یہ تو کوئی بھی شور نہیں ہو سکتا. تو کیا زیادہ یونیورسٹیز میں اپلائی کیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد جب رسپانس آتا ہے تو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کیا جاتا ہے اسٹوڈنٹ؟ دیکھیں اس میں بھی بالکل آپ نے صحیح کہا. سو اس میں بھی ہم لوگ 3 آپشنس جو میتھڈ ہے وہ یوز کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آیا ہے اور اس کے ساتھ ہم نے یونیورسٹیز شیئر کی ہیں, آپشنس شیئر کیے ہیں. اگر کوئی اپنی اس کی پریفرنس ہے تو بالکل اس میں بھی اپلیکیشن اس کی سبمٹ ہوتی ہے, لیکن ادر دین دیٹ آپشن بی اور آپشن سی بھی ان پلیس ہوتا ہے ایز این آلٹرنیٹیو آپشن کہ کل کو اگر خدا نخواستہ کسی بھی وجہ سے اس کی اپلیکیشن ریفیوز ہو جاتی ہے یا کوئی بھی سرکمسٹانسز کی وجہ سے اس کو وہ انٹرٹین نہیں کرتی یونیورسٹی, تو آپشن بی یا آپشن سی ایٹ دا اینڈ ہونا چاہیے کہ تاکہ کوئی کسی قسم کا کوئی گلچ نہ آئے. تو بالکل اس میں ہم لوگ آلٹرنیٹیوز کو بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے, کرتے ہیں ہم لوگ انفیکٹ. اچھا جویریہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کیونکہ پاکستان میں ابھی بھی ہمارے ینگسٹرز ایسے ہیں جو باہر جا کے ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کو یقین نہیں ہوتا ہے کہ اگر ہم اس ادارے میں جائیں گے, پیسے انویسٹ کریں گے, ماں باپ کا پیسہ ہے, تو رسک نہ ہو جائے. تو کتنے لوگ جو ہیں, کتنے اسٹوڈنٹس ہیں آپ وہ جہاں سے جا چکے ہیں, اور کیا وہاں سے پڑھنے کے بعد واپس آتے ہیں اور ان کا فیوچر کیا ہوتا ہے؟ ایسا ہے کہ ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹس ہیں جو سکسیزفل ریٹس ہیں وہ کشمیر سے ہیں. اچھا. اس کے علاوہ بھاولپور, چھوٹے شہر جو آپ کہہ لیں بیچ میں کہ لائک گجر خان ہو گئے, ایبٹ آباد, اور لاہور کے علاوہ جو نیئر بائی چھوٹے ایریاز ہیں لائک بہاڑی ہو گیا, اور اس طرح کے علاقے ہیں فیصل آباد کے نیئر بائی یا راول پنڈی کے آس پاس کے علاقے, وہاں سے کافی اچھے بچے جن کے بے شک پروفائلز آپ کو پتا ہے پاکستان میں اسٹوڈنٹس کا تھوڑا سا ہے, وہ بچے بھی سکسیزفل ہم نے یو کے بھیجے ہیں. آل اوور پاکستان اس کے آفسز ہیں اور وہاں پر جو ہے لوگ جاتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ ہماری پالیسی یہ ہے کہ وی ڈو ناٹ چارج فرام دی, ہم کنسلٹنسی چارج نہیں کرتے, رائٹ, نہیں کرتے ہیں, کیونکہ جب تک بچے کا آفر لیٹر نہیں آتا, دیٹ از دی فرسٹ تھنگ. کیونکہ آپ نے سنا ہوگا نارملی کنسلٹنٹس آپ سے فرام دا ڈے ون ہی فیس چارج کر دیتے ہیں, وہ ہم چارج نہیں کرتے, نہیں فیس چارج کرتے. اسی لیے اسٹوڈنٹ زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ جائیں گے تو اوپنلی جو بھی بات چیت ہے وہ بڑے آرام سے ہو جائے گی, اور جب ان کو کانفیڈنس ہو جاتا ہے کہ ہاں اب ہم اپلائی کر رہے ہیں, اپلائی کرنے میں کیا ہے, جب ہم اپلائی کر رہے ہیں, جب رسپانس آ جائے گا, پھر انویسٹمنٹ بھی ہو جائے گی اور پھر ایڈمیشن بھی ہو جائے گا. مور دین 500 پلس اسٹوڈنٹس ہیو بین گون تھرو یو کے ہم نے بھیجے ہیں, جس میں فاؤنڈیشنز لیڈنگ ٹو بیچلرز, ماسٹرز کے پروگرام اور کچھ پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس بھی گئے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا اس کی ایک بڑی اچھی بات یہ ہے کہ ٹوئن سٹی کے علاوہ اور بھی بہت سارے شہر ہیں جہاں پہ ان کے آفسز ہیں, جہاں پہ اسٹوڈنٹس جا سکتے ہیں, انفارمیشن لے سکتے ہیں. اچھا عاشر آپ یہ بتائیے گا کہ جب اسٹوڈنٹس باہر جاتے ہیں, ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں, کمپلیٹ کر لیتے ہیں, کیونکہ وہ زیادہ اسٹڈی ویزا پر گئے ہوتے ہیں یا اسکالرشپ پر گئے ہوتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ واپس آتے ہیں پاکستان میں اپنی سروسز دینے کے لیے یا پھر وہیں پر کام کرتے ہیں؟ دیکھیں نارملی یہ ایک انڈیویجول کے اوپر جو ہے نا وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی کیا اپروچ ہے, لیکن جو دیکھنے میں ہے وہ زیادہ تر یہ ہے کہ ہاف آف دی اسٹوڈنٹس یہ کرتے ہیں, ان کی یہ اپروچ ہوتی ہے کہ وہ یو کے اندر یا پھر کسی اور کنٹری کے اندر ابراڈ میں وہ لوگ اپنی جابس کو پرسیو کریں, اور 50% آف دی اسٹوڈنٹس وہ ان کا یہ مین فوکس ہوتا ہے کہ وہ پاکستان میں آ کے, ہوم کنٹری میں آ کے اپنی جو ریلیونٹ فیلڈز ہیں اس کے اندر آ کے وہ کنٹینیو کریں اپنی جابس کو, اور انڈائریکٹلی پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں اپنا پارٹ پلے کریں. اس کے علاوہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ اب 2019 آنورڈ سے یو کے نے PSW پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا اوپن کر دیا ہے فار آل دی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس. سو اس وجہ سے اب نارملی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنے کے بعد 2 ایئرس کا ورک پرمٹ یو کے کی گورنمنٹ کی طرف سے اسٹوڈنٹس کو مل جاتا ہے, آفر ہوتا ہے. تو اس لیے اب جو نارملی اپروچ ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی وہ یہی ہے کہ 1 ایئر اسٹڈیز فار ایگزامپل ماسٹرس کی ہیں یا 3 ایئر اسٹڈیز بیچلرس کی ہیں, تو اس کے بعد 2 ایئرس کا پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا کی جو فیسلٹی ہے وہ اویل کی جائے, اور پھر کام کرنے کے بعد جو نیکسٹ اس کے جو بھی فیوچر پلانز ہیں وہ اس کے اوپر اس کو پرسیو کریں. بالکل ٹھیک. اچھا جویریہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو اسٹوڈنٹس یہاں سے باہر جاتے ہیں پڑھنے کے لیے, کیا ساتھ ساتھ ان کو جاب کرنے کی اپرچونیٹی ملتی ہے, کہ ان کو الاؤ ہوتا ہے کہ وہ باہر اسٹڈی بھی کر رہے ہیں اور پارٹ ٹائم جاب کریں, تاکہ کیونکہ ضروری تو نہیں ہے کہ سارے اسکالرشپ پر ہی جاتے ہیں, کچھ پرائیویٹ جو ہے وہ اپنا خود کہتے ہیں کہ ہم فیس کریں گے, وہاں پر جا کے جاب کریں گے اور پھر جو کمائیں گے اور پھر وہ فیس کے طور پہ دے دیں گے, لیکن بہت سارے جو یونیورسٹیز ہیں وہ الاؤ نہیں کرتی ہیں. تو کیا آپ ان یونیورسٹیز کو زیادہ پریفرنس دیتے ہیں کہ جہاں پر پڑھنے کے ساتھ ساتھ جاب کرنے کی اجازت بھی ملتی ہے؟
यूके में बेसिकली जो है आपको फुली फंडेड वाली सिस्टम तो है नहीं है, लेकिन वहाँ पे आपको 20 to 40% डिस्काउंट मिलता है ऑन योर एजुकेशन, दैट इज फ्रॉम 1000 से 3000 या मैक्सिमम 5000, और कुछ ऐसी स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज है जो आपको 10 to 26,000 पाउंड्स तक भी देती हैं स्कॉलरशिप, राइट। लेकिन उसमें आपको अपॉर्चुनिटी ये होती है कि बच्चे को 20 आवर्स पर वीक वर्क अलाउ होता है, प्लस देयर आर सम कोर्सेज दैट ऑफर्स प्लेसमेंट या इंटर्नशिप प्रोग्राम्स, तो बच्चा 20 आवर्स पर वीक वहाँ पे कर सकता है जॉब। बिल्कुल। अच्छा आशा, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि हमारा पाकिस्तान मुल्क भी ऐसा है, यही चाहता है कि ठीक है जाओ बाहर, और बाहर जाके जो, ताकि पाकिस्तान में बर्डन कम हो जाए, जॉब अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान में नहीं है, तो वो यही हम तो कहते हैं कि जाओ बाहर जाके पढ़ो और पढ़ने के बाद फिर अपना अर्न करो, वापस आने की बेशक ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा पेरेंट्स यही ड्रीम करते हैं कि चलो ठीक है वहाँ सेटल है। तो हम ये क्यों नहीं सोचते हैं कि अगर हम बाहर से पढ़कर आ गए हैं, वहाँ का कल्चर सीखा है, वहाँ की लैंग्वेज सीखा है, वहाँ के तौर तरीके सीखाए हैं, क्योंकि हम डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वो डेवलप कंट्रीज़ में आते हैं, तो यहाँ पर आके हम अपनी सर्विसेज क्यों नहीं देते हैं, हम वो चीज़ें यहाँ पर क्यों नहीं करते हैं ताकि बाहर से लोग यहाँ पढ़ने आए? देखें, इसमें एक तो सिस्टम का भी इशू है, और दूसरा एक माइंड सेट अप्रोच होती है एक इंडिविजुअल की। जस्ट लाइक जिसके अगर एक बच्चा यूके के अंदर अगर पढ़ रहा है तो वो उसको यूके ज़्यादा फैसिनेट करेगा, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर, उसका जो एक सिस्टमेटिक चीज़ें हैं, सारी सीक्वेंस में सारी चीज़ें चल रही हैं, तो वो क्यों चाहेगा कि वो किसी डेवलपिंग नेशन में वापस आए। लेकिन वहाँ पे हम कुछ ऐसे स्टूडेंट्स को भी देखते हैं जो सेल्फ इंस्पायरेशनल स्टूडेंट्स होते हैं, और वो सेल्फ मोटिवेटेड स्टूडेंट्स होते हैं। उनकी थिंकिंग शुरू से ही ये होती है कि मैंने यूके जाना है या किसी भी और कंट्री में जाना है, वहाँ से क्वालिटी एजुकेशन लेनी है, और फिर वापस अपनी कंट्री में आके उसकी डेवलपमेंट में मैंने हिस्सा डालना है। तो वो बेसिकली आप इसको सही भी कह सकते हैं और गलत भी कह सकते हैं, बट ये हर इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या उसकी एक अप्रोच क्या है, कैसा उसका एक जो है लिविंग रही हुई है, कि उसने चीज़ों को अगर फील्ड में देखा हुआ है तो यस वो रियलाइज करता है चीज़ों को, लेकिन अगर उसको वो सिस्टम ज़्यादा सूट नहीं करता डेवलपिंग नेशन वाला, तो फिर वो कभी भी वहाँ पे वापस रुख नहीं करेगा अपना। ठीक। अच्छा जुवेरिया, आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे करना चाहूँगी, ये बताएं कि क्या पाकिस्तान में ऐसा कानून होना चाहिए, क्योंकि कोई ऐसा सर्वे होता नहीं है कि पाकिस्तान में भी डॉक्टर्स की ज़रूरत है तो हमें डॉक्टर्स बुलाने चाहिए, वापस बुलाने चाहिए, जो पढ़ रहे हैं वहाँ पे, इनकी एजुकेशन कंप्लीट हो गई, वापस आओ और पाकिस्तान में आके अपनी सर्विसेज दो। ऐसा कोई कानून पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। आप क्या समझते हैं कि कुछ डिपार्टमेंट्स में ऐसा होना चाहिए, जैसे डॉक्टर का हो गया या इंजीनियर्स का हो गया, जहाँ पे देखा जाए कि पाकिस्तान में उनकी ज़रूरत है, ऐसा कुछ होना चाहिए कि हम अपने स्टूडेंट्स को वापस बुला के यहाँ पर उनको जॉब से और बेहतरी की तरफ सोचा जाए? मेरे ख्याल से तो होना चाहिए, क्योंकि जब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगी तो मेरा ख्याल से तो हमारे जो, अगर आप हिस्ट्री चेक करें कि साइंटिस्ट हो गए या इक्विपमेंट्स हैं जो मेडिकल के, वो पाकिस्तान में बनाए जाते हैं, लेकिन जाहिर है वो चीज़ें हम उस तरह यूटिलाइज नहीं करने आती। हमें काफ़ी चीज़ें अगर हम बाहर से सीख रहे हैं, लाइक एनर्जी सेविंग और ये चीज़ें बाहर टेक्निक सीख रहे हैं, और वो हमें अगर सोर्सेज मिल जाएं, बिल्कुल, तो फिर क्यों नहीं लोग आएंगे, यूटिलाइज करना भी पता चल जाए, तो फिर हम तरक्की की तरफ जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, जुवेरिया तारिक और आशिर सईद इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। नाज़रीन, ऐसे यूके के इस रोड शो में मिलने वाले जो तलबा हैं उनको बहुत सारी फ्री कंसल्टेशन दी जाएगी। वहाँ पर जो बाहर के जो कंसल्टेंट्स हैं, बाहर के मालिक, वो भी यहाँ पर आएंगे इस प्रोग्राम में और इस इवेंट का हिस्सा बनेंगे, और जो स्टूडेंट्स होंगे उनको बराह रास्त बात करने का जो मौका मिलेगा, ताकि उनकी जो एक क्वेरी होती है ना, क्वेश्चंस होती है माइंड में कि किस तरह से अप्लाई करें, किस तरह से फॉर्म फिल करें, और किस तरह से उनको जो है कम्युनिकेशन जो उनकी है बरकरार रहेगी, उनको असिस्टेंस मिलेगी, वो सारे मसले हल हो जाएंगे, वो बात कर सकेंगे। और कोशिश कीजिएगा कि आप भी आएँ और इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, ताकि आपके दिमाग में जो क्वेश्चंस हैं स्कॉलरशिप्स को लेकर और एडमिशन्स को लेकर, तो वो उनको जो है हल करने की कोशिश की जाएगी, और जो आपका ख्वाब है उसको हकीकत का रंग देने की पूरी कोशिश की जाएगी। इसी के साथ नाज़रीन, अपनी मेज़बान मरियम खान को दीजिए इजाज़त। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए प्रोग्राम में एक नए मौजूद और मेहमान के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।